बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ महबूब अली यूसुफ ज़ई। नाजरीन, जिस तरह कि आप सबको पता है कि इस वक्त पाकिस्तान में जो सबसे ज़्यादा डिस्कस होने वाली खबरें है वो पाकिस्तान के सबसे मकबूल तरीन लीडर इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से है। और जिस तरह कि आप सबको पता है कि इमरान खान को जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते से गिरफ्तार किया गया, उसके बाद तकरीबन 2 दिन तक इमरान खान को पुलिस कस्टडी में रखा गया। तो इस दौरान पाकिस्तान में तूल अर्ज़ में जो है वो तोड़ फोड़ हुई, चाहे वो कराची हो, लाहौर हो। जो सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है वो खैबर पख्तूनख्वा के इलाके पिशावर, लुवरदीर और साथ में मलाकंड में हुआ है। मुख्तलिफ अफराद जो है इन पुरतशद्दुद वाक़यात में जो है वो जाबहक हो गए हैं, कुछ लोग ज़ख्मी भी हो गए हैं और अमलाक को बड़े पैमाने पर नुकसान भी पहुँचा है। ज़ाहिर बात है कि उसके बाद इमरान खान के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक बड़ा रिलीफ सामने आया। और न सिर्फ इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर बंदियाल ने नोटिस लिया, बल्कि 3 रुकनी बेंच ने इमरान खान को ज़मानत फ़राहम की, बल्कि प्रोटेक्टिव ज़मानत फ़राहम की। और उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से इमरान खान को तमाम मुकदमात में ज़मानत फ़राहम की गई और ये हुक्म भी दिया गया कि इस वक्त इमरान खान के ख़िलाफ़ जितनी भी मुकदमात दर्ज है तो इमरान खान को किसी भी मुकदमे में गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। बल्कि साथ में रिलीफ इस हद तक दिया गया कि उस ऑर्डर में ये भी कहा गया कि इस वक्त वो मुकदमात जो कि इमरान खान के इल्म में भी नहीं है और उनको भी इमरान खान को उसमें भी गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। ज़ाहिर बात है कि जब इमरान खान के लिए इतना बड़ा रिलीफ आया तो जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने उसको खुशामदीद कहा, तो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट यानी PDM में शामिल जितनी जमातें हैं, वो चाहे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो, JUI हो, अवामी नेशनल पार्टी हो या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, तो सब ने उसकी भरपूर मजम्मत की। और अब तो बात यहाँ तक पहुँची है कि पाकिस्तान की इस वक्त जो हुक्मरान जमातें हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर जो है वो कल एक धरने का ऐलान भी किया है। ये शायद पाकिस्तान की तारीख में एक नई बात होगी कि एक सिटिंग गवर्नमेंट जो है वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट के बाहर जो है सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ जो है एक धरना देगी और एहतजाज करेगी। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के कायदीन का ये कहना है कि इमरान खान को इस हवाले से जो बहुत बड़ा रिलीफ देना जो है ये कानून और आइन के जो फैसले है उसके मुतकाजी नहीं है, बल्कि ये उसके बरखिलाफ़ है। और इमरान खान बकौलों के एक लाडला है सुप्रीम कोर्ट और कुछ मखसूस जजेस की वजह से, जिसकी वजह से इमरान खान को इतना बड़ा रिलीफ मिला है। दूसरी जानिब आप सबको जिस तरह पता है कि पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद कराची से लेकर खैबर तक, यानी कराची, लाहौर, मुल्तान, पिशावर, मलाकंड और यहाँ तक कि लुवरदीर में भी बड़े पैमाने पर मुजाहरे हुए। कुछ अफराद जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो थे वो जाबहक हो गए, कुछ दर्जन अफराद जो थे वो इसमें ज़ख्मी हो गए, बल्कि साथ में अमलाक को भी बड़े पैमाने पर नुकसान पहुँचा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने इस वक्त जो खासतौर पर मिलिट्री इंस्टॉलेशन जहाँ जहाँ पर थी, चाहे वो लुवरदीर में थी, चाहे वो चकदरा में थी, मलाकंड में थी, इसके अलावा लाहौर के कोर कमांडर के घर को नजर आतिश करना, इस किस्म के पुरतशद्दुद वाक़यात जो है ये पूरे मुल्क में रिपोर्ट हुए। इस्लामाबाद की भी हम मिसाल ले लें तो वहाँ पर भी मुतअद्दिद थानों को नजर आतिश कर दिया गया, जबकि स्वात एक्सप्रेसवे में जो चकदरा टूल प्लाजा था उसको भी नजर आतिश कर दिया गया। तो हालात जो है वो जो की तू है, इस वक्त भी हालात जो है वो कंट्रोल में नहीं है और हुकूमत और अपोजिशन जमातें जो है वो एक दूसरे पर मुसलसल वार कर रही है। जाहिर बात है कि इमरान खान के लिए जो सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले आए हैं तो उससे उनको बहुत बड़ा रिलीफ मिला है। लेकिन इस वक्त इन तमाम फैसलों पर जहां तहरीक इंसाफ को खुशी है तो वहां पर हुकूमती जो जमातें हैं वो सीख पा है और वो बार बार चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर बंदियाल पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि ये जो फैसले उमर बंदियाल साहब ने की है तो ये उन्होंने अपने सास की खुशी के लिए की है, साथ में इमरान खान चूँकि उनका लाडला है इसलिए ये फैसले किए गए हैं। जबकि जजिस का ये कहना है कि उन्होंने ये फैसले कानून और आइन के बलादस्ती के लिए किए हैं। तो हालात जो है वो इस वक्त ठीक नहीं है। और इन तमाम तर वाक़यात के बाद जहां ISPR यानी इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशन पाकिस्तान फ़ौज के ताल्लुकात आमाम का जो इदारा है उनके तरफ से इंतहाई सख्त स्टेटमेंट आया है, जिसमें यह कहा गया है कि दुश्मन 75 साल में जो कुछ ना कर सकी वो एक पुरतशद्दुद जमात ने यह काम कर दिखाया, जिसके बाद पाकिस्तान फ़ौज के खिलाफ एक गलीज़ प्रोपेगंडा सोशल मीडिया पर शुरू किया गया। जबकि इसके अलावा पाकिस्तान फ़ौज के जर्नलों के खिलाफ जो है वो गलीज़ प्रोपेगंडा किया गया। साथ में उनका ये कहना था कि मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पर जो इस वक्त हमले किए गए तो हमने बहुत सब्र तहम्मुल का मुजाहरा किया, क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि अपने ही लोगों के खिलाफ कार्रवाई करें। ताहम स्टेटमेंट में मजीद उनका कहना था कि आइंदा के लिए इस किस्म की कोई कार्रवाई बर्दाश्त नहीं की जाएगी। और साथ में गुज़िश्ता दिनों जिन्होंने पाकिस्तान के मिलिट्री इंस्टॉलेशन के खिलाफ जो कार्रवाई की है, जो जलाओ गिराव किया है, तो उन लोगों की शनाख्त की जा रही है और उनको करार वाकई सजाएं जो है वो दी जाएंगी।
تو ظاہری بات ہے کہ اس کے بعد عمران خان کہاں چپ رہ سکتے تھے جب آئی ایس پی آر کا یہ سٹیٹمنٹ آیا، اور گزشتہ دن جو ہے عمران خان نے بنی گالہ سے ایک ویڈیو پیغام میں اپنے کارکنان کو کہا، نہ صرف انہوں نے آئی ایس پی آر کے اس بیان کو مسترد کر دیا بلکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ میں حقیقی آزادی کے لیے نکلا ہوں اور آپ میرا ساتھ دیں۔ تو ایک چپقلش جاری ہے اس وقت۔ عمران خان جو ہے وہ بذات خود نہ صرف اس وقت شدید تنقید کا نشان کو بنایا جا رہا ہے حکومتی جماعتوں کی جانب سے، بلکہ اس وقت پاکستان کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے ان کی جانب سے بھی عمران خان پر شدید تنقید جاری ہے۔ ظاہری بات ہے کہ اس کے بعد حالات کس طرح ٹھیک ہو سکتے ہیں ایک ایسی صورتحال میں کہ جب پاکستانی فوج پر تنقید کی جا رہی ہو، اور اس کے بعد جب مولانا فضل الرحمان اور پی ڈی ایم کی دیگر جماعتوں نے جب یہ اعلان کیا ہے کہ سپریم کورٹ کے بلڈنگز کے باہر جو ہے وہ مظاہرے کیے جائیں گے، تو یہ ایک غیر معمولی خبریں ہے پاکستان کے لیے اور پاکستان کی سیاست کے لیے، کیونکہ پاکستان میں کسی بھی سٹنگ گورنمنٹ کی جانب سے سپریم کورٹ کے باہر یہ پہلا دھرنا ہوگا، اور ممکنہ طور پر کل کا دن جو ہے وہ انتہائی اہمیت اختیار کر گیا ہے، کیونکہ آج یعنی 14 مئی کو جہاں سپریم کورٹ نے انتخابات کے انعقاد کا حکم دیا تھا اور فیڈرل گورنمنٹ نے اب تک اس کے لیے کوئی اقدامات نہ کیے، بلکہ آج تو انتخابات نہیں ہو رہے، جس کے بعد یہ ممکنہ طور پر کل یہ دیکھا جا سکتا ہے، اور یہ ممکنات ہے کہ سپریم کورٹ کی جانب سے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کے خلاف توہین عدالت کا ان کو نوٹس دیا جائے، کچھ دیگر قائدین کو توہین عدالت کا نوٹس دیا جائے، جبکہ دوسری جانب کل یعنی کل معاف کیجیے گا کل کی تاریخ میں یہ بھی امکانات ہے 15 مئی کو کہ عمران خان کی ضمانت جو ہے جو ان کو ایک عبوری ضمانت دی گئی تھی تو وہ بھی ختم ہو جائے گی، تو ممکنہ طور پر عمران خان کی گرفتاری کے لیے نئے اسٹیپ جو ہے وہ لیے جا سکتے ہیں۔ ساتھ ساتھ میں کل چونکہ مختلف سیاسی پارٹیوں کے جو ورکرز ہے، جو کارکنان ہے اور جو لیڈرشپ ہے وہ سپریم کورٹ کے باہر پہنچے گی، وہاں پر دھرنا دے گی، تو اس پر بھی سپریم کورٹ کی جانب سے ریئیکشن آنے کا امکان ہے۔ تو صورتحال اچھی نہیں ہے، صورتحال جو ہے اس وقت پاکستان میں ایک افراتفری کی فضا ہے، اور ساری سیاسی جماعتیں اور اس وقت پاکستان کے مختلف ادارے جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اس لیے مسلسل صورتحال جو ہے وہ بگڑ رہی ہے، اور اس کا اندازہ آپ اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ گزشتہ روز پاکستان کے بری فوج کے سربراہ، پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر جب پشاور کور ہیڈ کوارٹر پہنچے تو وہاں پر انہوں نے اپنے آفیسر سے بھی خطاب کیا ہے، اپنے جوانوں سے بھی خطاب کیا ہے، اور اس میں ان کا کہنا تھا کہ جو شرپسند ہے، جنہوں نے ملک کے امن و امان کے صورتحال کو خراب کرنے کی بھرپور کوشش کی ہے، ملٹری انسٹالیشنز پر حملے کی ہے، تو ان کے ساتھ ان کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے گی اور ان کے ساتھ کوئی نرمی کا برتاؤ نہیں کیا جائے گا۔ ایسی صورتحال میں کہ جب پاکستان میں یہ صورتحال ہو، یہ پاکستان میں اس کی تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی، اس لیے مبصرین کا کہنا ہے کہ آئندہ چند روز جو ہے وہ پاکستان کی تاریخ کی ایک ڈیفائننگ مومنٹس ہے کہ پاکستان کا فیوچر کیا ہوگا اور کیا کیا کارروائی ہوگی۔ اس کے علاوہ ناظرین، گزشتہ رات جیو نیوز کے پروگرام جرگہ میں سلیم صافی صاحب سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ کل یعنی 15 مئی کو جب ان کا اجلاس ہوگا ججز کا، تو اس میں شہباز شریف کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی اس لیے نہیں کی جا سکتی کہ انتخابات کا نہ کرانا یہ شہباز شریف کا اکیلے کا فیصلہ نہیں تھا، بلکہ یہ پوری کابینہ کا فیصلہ تھا، بلکہ کابینہ کے بعد یہ پوری قومی اسمبلی کا فیصلہ تھا کہ ملک کی موجودہ صورتحال میں، ملک کی جس وقت معاشی صورتحال ہے، جو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہے، تو اس میں الیکشن کرانا ممکن نہیں ہے، تو یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا۔ اب ظاہری بات ہے کہ ایسی صورتحال میں کہ جب ملک میں افراتفری جاری ہو، تمام ادارے ایک دوسرے کے ساتھ دست و گریبان ہو، تو کس طرح امن و امان جو ہے وہ برقرار رکھی جا سکتی ہے۔ ہماری ذرائع کے مطابق اس وقت پاک فوج کے اعلیٰ آفیسرز نے یہ بھرپور فیصلہ کیا ہے کہ اگر آئندہ کے لیے اس قسم کی پرتشدد مظاہرے ہوئے تو ان کے ساتھ اہنی ہاتھوں کے ساتھ نمٹا جائے گا، اور آئندہ کسی قسم کی کوئی برتاؤ جو ہے وہ نہیں کی جائے گی۔ دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، لیکن ہماری توقع یہ ہے کہ پاکستان کی بہتری اور پاکستان کے لوگوں کی بہتری کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کو آگے آنا پڑے گا، چاہے وہ پولیٹیکل لوگ ہو، چاہے وہ سول سوسائٹی کے لوگ ہو، چاہے وہ اسٹیٹ کے لوگ ہو یا اسٹیٹ کے باہر کے لوگ ہو، ان کو آنا پڑے گا اور اس ملک کے لیے اقدامات اٹھانے پڑیں گے۔ اگلی پروگرام تک اپنے میزبان محبوب علی صبح کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔